अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग गैर आइनी करार दे दी। चीफ मिनिस्टर परवेज़ इलाही साहब मुंतखब हो गए और ये ऐलान किया है सुप्रीम कोर्ट ने कि आज रात 11 बजे उनसे हल्फ लिया जाए। गवर्नर अगर हल्फ नहीं लेता तो सदर पाकिस्तान इसका बंदोबस्त करें। अपने इस वीलॉग में मैं सारा आज जो कुछ होता रहा अदालत में वो मैं आपको उसकी सारी तफसील बताऊंगा। और ये जो 11 सफ़हात पर मुश्तमिल एक शॉर्ट ऑर्डर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 मेंबर बेंच ने दिया है, जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अताब बंदयाल कर रहे थे, उस हवाले से जो भी कार्रवाई हुई मैं आपके साथ अभी इसमें शेयर करूँगा। फ़ैसला ताख़ीर से आया। आज 11:30 बजे समाअत हुई, शुरू हुई, फिर तकरीबन 1.5-2 घंटे वो समाअत जारी रही। उसके बाद उसको कंप्लीट किया गया। ये कहा गया कि 5:45 पे शाम को आएगा फ़ैसला। लोग इंतज़ार कर रहे थे, सोशल मीडिया इंतज़ार कर रहा था, सहाफ़ी इंतज़ार कर रहे थे, पाकिस्तान की आवाम इंतज़ार कर रही थी। फिर 1 घंटे के बाद ये पता चला कुछ 6:30 पौने 7 बजे कि फ़ैसला 7:30 बजे आएगा, लेकिन फ़ैसला 7:30 भी नहीं आया। तकरीबन पौने 9 बजे के लगभग ये फ़ैसला सुनाना शुरू किया गया और इससे पहले खारदार तारें लगाई गईं। सुप्रीम कोर्ट पर हिफाजती इक़दामात बहुत ज़्यादा सख्त किए गए, क्योंकि कुछ इस किस्म की ख़बरें आ रही थीं, इस किस्म के ट्वीट्स हो रहे थे हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से, जिसमें सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्ट थ्रेट था। कुछ वर्कर्स भी जमा किए गए नेशनल प्रेस क्लब के सामने और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ नारेबाजी भी की। इस बात का ख़दशा था, इस बात का खौफ था बहरहाल कि जो हुकूमती जो लोग हैं वो सुप्रीम कोर्ट पर हमलावर होंगे, क्योंकि जो मीटिंग्स हुई उसमें जिस तरह के इक़दामात तजवीज़ किए गए, गवर्नर रूल लगा दें, एमरजेंसी लगा दें, जजेस, फिर जो सबसे खौफनाक जो बात थी वो थी कि सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद कर दिए जाएं। ये फ़रतुल्लाह बाबर साहब ने इसको ट्वीट किया, जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, जो हुकूमती इत्तेहाद का अहम हिस्सा है। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 191 को देखें, टर बंद करें और अब फैसले का वक्त है, सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को महदूद कर दें। तो अगर इख्तियारात महदूद करने की बात है तो फिर उसमें उसमें ख़तरा था कि कुछ भी हो सकता है। यह हुकूमत जजेस के हवाले से कोई भी फ़ैसला कर सकती है। तो इस हवाले से बहुत हिफाजती इक़दामात सख्त किए गए। हुक्मरान इत्तेहाद ने बाइकॉट किया था। डिप्टी स्पीकर के वकील आज पेश नहीं हुए, लेकिन जो एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब हैं वो पेश हुए। कहा इन्होंने बाइकॉट का था, लेकिन इन्होंने आर्गूमेंट्स पूरे दिए। वहाँ पर ये मौजूद थे। मोनस इलाही भी 9 MPs के साथ मौजूद थे कि अगर ज़रूरत पड़े तो वो बताएं अदालत को कि ये पार्लिमानी पार्टी पूरी यहाँ पर मौजूद है। परवेज़ इलाही साहब लाहौर में वीडियो लिंक पर मौजूद थे कि अगर अदालत उन्हें बुलाना चाहे तो वो उस पर अपना बयान रिकॉर्ड करवा सकते हैं। बहरहाल फ़ैसला सुनाया चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने। 3 मेंबर बेंच का यूनानिमस फ़ैसला। डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी की जो रूलिंग थी उसको गैर आइनी करार दिया गया और फौरी तौर पर हमज़ा शहबाज को कहा गया कि वो अपना दफ्तर खाली कर दें। ये बड़ा एक बिज़ती प्रोग्राम होता है जिसे आप कहते हैं, वो किया उन्होंने। और फिर उसके बाद जो उनकी तकर्रियाँ थीं वो भी कालअदम करार दी गई, जो तकर्री हमज़ा शहबाज ने की थी। और इसके साथ साथ वो जो काबीना एक बनाई थी, देखें जज अदालत ने कहा था कि आप सिर्फ जो ज़रूरी काम है वो करेंगे और अदालत की आप पर नज़र है, लेकिन उन्होंने अदालत को डिफ़ाई करने के लिए एक 41 मेंबर जो काबीना है उससे हल्फ उठवा लिया। तो वो काबीना फौरी तौर पर तहलील की गई। एक ये बात हो रही थी कि शायद जो गवर्नर पंजाब हैं वो हल्फ नहीं लेंगे परवेज़ इलाही साहब से, डिलेइंग टैक्टिक्स, क्योंकि जो इस वक्त गवर्नर हैं बलीग साहब, उनका ताल्लुक़ जो है वो है नवाज़ शरीफ ख़ानदान से और बड़े उनके लॉयल वो हैं, रुकन हैं। तो आज लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में इसका बंदोबस्त कर दिया। उन्होंने कहा कि गवर्नर साहब रात 11 बजे हल्फ लें चौधरी परवेज़ इलाही का, और अगर उसमें साथ ये भी डायरेक्शन दे दी कोर्ट ने कि अगर गवर्नर साहब ये हल्फ ना लें तो सदर पाकिस्तान इस बात का बंदोबस्त करें कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब वो हल्फ लें।
یہ ایک اس فیصلے نے پورے پاکستان میں آپ کو بتاؤں اس وقت ایک جشن کا سماں ہے، ایک خوشی کا سماں ہے، ہر جگہ مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں۔ تحریک انصاف ایک بہت پاپولر جماعت ہے۔ پنجاب کے لوگوں نے جو مینڈیٹ دیا تھا وہ مینڈیٹ کو یہ کوشش کر رہے تھے تبدیل کرنے کی، عدالتی احکامات کے ذریعے قانون کا ایک غلط استعمال کر کے یہ حق سے محروم کر رہے تھے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس بات کو یقینی بنایا۔ اب 11 پیجز پر ان کا فیصلہ ہے اور بڑی جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے وہ بعد میں آئے گی۔ تو عمران خان نے بھی پوری قوم کو مبارکباد دی اور امکان ہے اس بات کا کہ وہ ابھی تھوڑی دیر میں کوئی سپیچ یا کوئی بات کریں گے لوگوں سے، یا ویڈیو پیغام دیں گے، سوشل میڈیا پر آئیں گے۔ ابھی تک تو جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں وہ بالکل ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کی حمایت میں، کیونکہ آج سارا دن جو کیمپین چلتی رہی، جس طریقے سے جو یہ بندوبست کیے گئے۔ میں آپ کو ایک اور بات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ مریم نواز انہوں نے یہ تجویز پیش کی تھی کہ آپ پنجاب میں گورنر راج لگا دیں۔ وزیر اعظم نے آج سمری بھی بنوائی، ان سے کہا، جو اعظم نذیر تارڑ ہیں جو وفاقی وزیر قانون ہیں، ان سے یہ کہا کہ پنجاب میں گورنر راج لگانے کے حوالے سے آپ سمری تیار کروائیں۔ ابھی پی ڈی ایم کے لوگ بھی آپس میں مل رہے ہیں، ان کا بھی ایک اجلاس ہو رہا ہے جس میں ان کے اتحادی بھی شامل ہیں۔ اتحادیوں نے بھی علیحدہ علیحدہ اپنی میٹنگز کی ہیں، لیکن جو ہمیں ذرائع یہاں پر بتا رہے ہیں، اس بات کا بڑا قوی امکان ہے کہ بہت سارے جو اتحادی ہیں، خاص طور پر جو بلوچستان عوامی پارٹی کے لوگ ہیں اور ایم کیو ایم کے لوگ، وہ جو حمایت ہے اس حکومت کی، اس سے وہ دستبردار ہو سکتے ہیں۔ اگر وہ دستبردار ہوتے ہیں تو پھر اس حکومت کے لیے سسٹین کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ یہ تو صرف 2 یا 3 ووٹوں کی اکثریت سے یہ حکومت قائم ہے، اور اگر وہ حمایت پیچھے چلی جائے تو یہ پھر سسٹین نہیں کر سکیں گے۔ شیخ رشید صاحب جو تحریک انصاف کے اتحادی ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ ہیں، ان کی طرف سے یہ خبر آ رہی ہے کہ اگست میں یہ جو وفاقی حکومت ہے، جو پارلیمان ہے، یہ تحلیل ہو جائے گی اور ملک جو ہے وہ عام انتخابات کی طرف بڑھے گا۔ جو خبر انہوں نے دی ہے کہ زرداری صاحب کیونکہ وہاں پر ہیں دبئی میں، بظاہر یہ ان کی سالگرہ تھی اس لیے بھی گئے تھے، اور ان کے نواسے کی 1-2 دن پہلے سالگرہ تھی کہ وہ بختاور نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ وہ اس کے لیے آئے ہیں، لیکن یہاں پر یہ اطلاعات ہیں کہ کچھ اور شخصیات بھی دبئی میں موجود ہیں اور عام انتخابات کے حوالے سے گفتگو جاری ہے اور بہت جلد اس تاریخ کا اعلان ہو جائے گا۔ آج شیخ رشید صاحب نے یہ بات بتائی ہے کہ پہلے جو آصف علی زرداری صاحب تھے وہ اس بات کے حق میں نہیں تھے کہ الیکشن جلدی ہوں، لیکن یہ جو ساری صورتحال بنی ہے اس میں انہوں نے اپنے سٹانس کو تھوڑا نرم کیا ہے، اور اس بات کا امکان ہے کہ وہ اب جلدی ارلی الیکشنز کے لیے وہ تیار ہو جائیں گے۔ تو پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ اب عدالت کے حکم سے بن گئے، اور اب کابینہ بھی بنے گی جس میں تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے لوگ ہوں گے۔ تو جو شہباز صاحب ہیں اپنا بوریا بستر لے کے وہ وہاں سے گئے، ان کی جو تعیناتیاں تقرریاں جو انہوں نے کی تھی وہ کل عدم ہو گئیں۔ اب جو شہباز شریف کی حکومت ہے وہ 5-6 میل کا جو اسلام آباد کا ریڈیس ہے اس میں ہے، اور جن آفیسرز نے، جن لوگوں نے پچھلے 4 مہینے میں ظلم کیا، اور خاص طور پر 25 مئی والے دن جنہوں نے شیلنگ کی، اور پھر پنجاب اسمبلی کے اندر گھس کر جن لوگوں نے مار پیٹ کی، چودھری پرویز الہی کا بازو بھی ہیئر لائک فریکچر ہوا، اور ایک خاتون تھی ایم پی اے، وہ 2 مہینے وہ وینٹیلیٹر پر رہیں، ان کے سر پر اتنی چوٹ آئی تھی، کوما میں چلی گئی تھیں۔ اب پی ٹی آئی کے ورکرز کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ لیٹ سی واٹ ہیپنس، لیکن آج کی رات پی ٹی آئی کے لیے جیت کی رات، پاکستان کے لوگوں کے لیے جیت کی رات۔ اب لیٹ سی آگے کیسے چیزیں انفولڈ ہوتی ہیں، لیکن یہ بالکل اب پورا پاکستان الیکشنز کے لیے تیار ہے، اور اس بات کا بہت قوی امکان ہے کہ اکتوبر میں وی آر گوئنگ ٹو ہیو الیکشنز۔ اگلی ویڈیو کی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔